बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 10 दिसंबर 2025 बुध का दिन। अहम तरीन खबरें। पाकिस्तान और इंडिया का महाज एक मरतबा फिर से गर्म हो चुका है, क्योंकि इंडिया जो उनकी फौज की जानिब से मुसलसल LOC के ऊपर डिप्लॉयमेंट्स की जा रही थी। कश्मीर का बॉर्डर जो है वहां पर भी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने की पिछले 48 घंटों में कोशिश भी की गई। पूंछ सेक्टर पर आकर इंडिया ने वहां की तमाम तर जमीनों को LOC के करीब आग लगा दी और फिर इल्जाम लगाया कि पाकिस्तान की फौज ने यहां पर इन्फिल्ट्रेट दरअंदाजी करने की कोशिश की है और हमने उनको वहां पर रोका है। अब खबरें बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि किस तरह से पाकिस्तान और चीनी मिसाइलों ने भारतीय मिसाइल फैक्ट्री के टारगेट्स को लॉक कर दिया है और भारतीय फौज को पिस्पाई का सामना करना पड़ा है। जंग का महाज एक मरतबा फिर से जनाब गर्म होने को है और मुकाम है अब की बार जंग का ये आंध्र प्रदेश का इलाका है। वहां तक पाकिस्तान की मिसाइलों ने इस वक्त तबाही मचाई हुई है। इंडिया के अंदर सफ़े मातम है और भारतीय फौज इस वक्त बंकर्स में छुपकर रह गई है। क्या डिटेल्स हैं, सिक्योरिटी जराए इस हवाले से क्या बता रहे हैं, और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की जानिब से भी आज एक जंगी हुक्म जारी किया गया है। हॉटलाइन पर किस किस्म के राब्ते हो रहे हैं, ये तमाम तर तफसीलात बमा हकाइक और बमा सबूत आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होती है कि आपने इस चैनल पर लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। यह आपका फरीजा है, यह आपका हक है। बतौर पाकिस्तानी आप अपनी मोहब्बत का इजहार जरूर किया करें। जनाब खबरों की जानिब पढ़ते हैं। जो सूरत हाल है वो एक मरतबा फिर से सुपर ओवर में जाती हुई दिखाई दे रही है। अमित शाह की जानिब से जो होम मिनिस्टर हैं वो एक रिपोर्ट पेश करते हैं बिहार इलेक्शन के बाद। वो नरेंद्र मोदी साहब को बताते हैं कि जनाब आप इलेक्शन तो जीत गए, आपने 2/3 की बजाय 3/4 हासिल कर ली, इलेक्शन आपके नाम हुआ, लेकिन आपका वहां पर एंटी पाकिस्तान नैरेटिव बिका है। आपने पाकिस्तान के खिलाफ जो जंग का बयानिया बनाया था कि हम आज हमला करेंगे, कल करेंगे, परसों करेंगे, लेकिन आपने हमला नहीं किया। लोगों में वो सेंटिमेंट्स बिक गए और वो उन्होंने आपको वोट दे दिया। लेकिन जो अगला इलेक्शन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप एंटी पाकिस्तान सेंटिमेंट्स नहीं बेचे जाएंगे। अगर आप बेचेंगे तो आप लोगों को ज्यादा देर तक पागल नहीं बना सकते। तो अब अपने लोगों को खुश करने के लिए, क्योंकि आपके 6-7 प्यारे पाकिस्तान ने मार गिराए, आपका डिफेंस सिस्टम हमने तबाह कर दिया, आपके पास दिखाने को कुछ नहीं है। अब बजाय इसके कि नैरेटिव बेचें, आप हाथ पर हाथ रखकर बैठे, अब आप पाकिस्तान पर अटैक करें। नंबर 1। सेकंड थिंग कि आज इंडिया की एयरफोर्स जो है वो अरेबियन सी में कराची के करीब आकर 100 से 120 नॉटिकल माइल्स वो दूर हैं। वो पाकिस्तान के खिलाफ मिसाइल टेस्ट रेंज जो है वो उसकी टेस्टिंग कर रहे हैं। ब्रह्मोस मिसाइल की टेस्टिंग हो रही है कि कराची को हम कैसे टारगेट पर ला सकते हैं ब्रह्मोस मिसाइलों के जरिए। इंडिया की एयरफोर्स 11 और 12 दिसंबर को उन्होंने 10 और 11 सॉरी उन्होंने वहां पर फजाई हदूद को बंद कर दिया है। जंगी जो मशकें हैं वो समंदरों के अंदर हो रही हैं, वो बहरा अरब के अंदर हो रही हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट। और फिर 17-18 दिसंबर को ये जो है वो बे ऑफ बंगाल में भी इंडिया की नेवी वो मिसाइल टेस्ट करने जा रही है, यानी कि चाइना के बिल्कुल करीब आकर। तो यहां पर चीजें बहुत अहम है। तो अब पाकिस्तान ने किस तरह से मिसाइल ब्रह्मोस मिसाइल भारत के वो आज उनको लपेट दिया, उनको उनके ऊपर तबाही मचाकर रखती है। और चाइना के मिसाइलों ने, पाकिस्तान की मिसाइलों ने किस तरह से भारतीय मिसाइल फैक्ट्री के टारगेट्स को लॉक किया है, जिसके बाद भारतीय फौज बंकर्स में छुपकर रहने पर मजबूर हो चुकी है। चलें खबर आगे सुनते हैं। खबर जरा गौर से आपने सुननी है कि इंडिया हैज मेड अ न्यू मिसाइल स्टोरेज फैसिलिटी इन अंधारा प्रदेश। ये जंगाला पले का एरिया है जहां पर इन्होंने एक नई मिसाइल स्टोरेज फैक्ट्री बनाई है। ये मिसाइल स्टोरेज करती है और ये बंकर्स में बनाई गई है। और ये खबर जरा सुने कि फेयरिंग द पॉसिबल पाकिस्तान और चाइनाज मिसाइल थ्रेट, कि पाकिस्तान और चाइना की मिसाइल थ्रेट्स जो है, पाकिस्तान और चाइना वहां पर मिसाइल मार सकते हैं, उनकी मिसाइलों को तबाह कर सकते हैं। और उनके थ्रेट्स में आकर ये इस तरह की मिसाइल स्टोरेज फैसिलिटी वहां पर तैयार की गई है। न्यू टनल्स बनाए गए हैं, अंडरग्राउंड फैसिलिटीज हैं, यानी कि बंकर्स बनाए गए हैं, सुरंगें बनाई गई हैं और अंडरग्राउंड तमाम तर चीजों को वहां पर रखा गया है। मिसाइल लॉन्च साइट्स को भी अंडरग्राउंड ऑपरेशनलाइज्ड भी कर दिया गया है।
یہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جو وہاں کے سرکاری ذرائع ہیں ان کی جانب سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان اور چین کے ممکنہ مسائل خطرات کے پیش نظر انڈیا کی جانب سے یہ جو ہے وہ قدم اٹھایا گیا ہے، یعنی کہ انڈیا ڈیفنس زون کی بجائے فیئر زون میں داخل ہو چکا ہے۔ اس سے آپ کو نظر آتا ہے کہ انڈیا اس وقت کتنا ڈرا ہوا ہے، کتنا سہما ہوا ہے۔ جو مار کا حق ہے اس کے جیتنے کے بعد پاکستان اس وقت ون ون سچویشن میں کھیل رہے ہیں، اور پھر انڈیا اب پیچھے ہٹتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ وہ بھارتی فوجیں جو ایل او سی پر آ رہی ہیں، وہ پونچھ سیکٹر پر آ کر پاکستان پر حملہ کرنے کی سازشیں کر رہی ہے۔ راج ناتھ سنگھ کا بیان ہو، بھارتی آرمی چیف کا بیان ہو، ان کے نیول فورسز کے چیف کا بیان ہو، سارے پاکستان کو دھمکیاں دے رہے ہیں، لیکن آپ تو بنکرز میں چھپنے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ تیاری نہیں کر رہے بلکہ آپ چھپ گئے ہیں، آپ اپنے اسلحے کو چھپا رہے ہیں، آپ اپنے میزائلوں کو چھپا رہے ہیں کہ کہیں پاکستان ان کو ٹارگٹ نہ لاک کر لے۔ اب یہاں پر خبر دیکھیں کہ اگر بھارت اتنا مضبوط ہوتا تو اس کو میزائل شہروں کے نیچے چھپانے کی ضرورت کیا پڑتی کہ آپ بنکرز میں چھپائیں، آپ فیسلٹیز بنائیں اور آپ زیر زمین راستوں کا جال بچھائیں، یعنی کہ انڈر گراؤنڈ یہ راستے بچھائے جا رہے ہیں کہ پاکستان کے خلاف وہاں پر میزائل ہم سٹور کریں گے اور پھر میزائل سٹور کر کے ایک دم سے میزائل فائر کریں گے تاکہ ایک ایک انچ پاکستان کا جو ہے وہ جناب ہمارے نشانے کے اوپر ہو۔ اور آپ اندازہ کریں، میں آپ کو ایک اور انٹرسٹنگ چیز یہاں پر بتانا چاہتا ہوں کہ انہوں نے پاکستان کے ڈر سے تو یہ سارا کچھ کر رہی ہے۔ میں آپ کو ایک میپ دکھانا چاہتا ہوں کہ یہ امدارا پردیش کا علاقہ ہے کہ یہ پاکستان کے ٹارگٹ سے دور ہے۔ آپ اگر اس کو دیکھیں یہ پاکستان کے ٹارگٹ سے تامل ناڈو کے بڑا قریب ہے، اور یہ آپ کو میں بتاؤں کہ یہاں سے جموں کشمیر جو پاکستان کا لداخ والا ایریا ہے، یہاں سے جو ہے وہ لداخ سے اور یہ جو یو ڈی کا علاقہ ہے جہاں پر میزائل فیسلٹی بنائی گئی ہے، یہ پاکستان کے نشانے کے اوپر بھی ہے اور یہ چائنا کے نشانے پر بھی ہے۔ یہ بھی آپ کو مسئلے کی بات بتا رہا ہوں کہ انڈیا اتنا خوف کے اندر مبتلا کہ پاکستان کے میزائل یہاں تک نہیں پہنچ سکتے، لیکن پاکستان کی میزائلوں کی رینج اتنی زیادہ ہے کہ وہ یہاں تک جو ہے وہ جناب پہنچ سکتے ہیں۔ اور میں آپ کو ایک اور امپورٹنٹ خبر یہاں پر دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے ابابیل اور شاہین اور جدید جو ڈیٹرنس ڈاکٹرین ہے، انہوں نے بھارتی ملٹری پلانرز کو مجبور کر دیا ہے کہ وہ اپنے اثاثے چھپائیں۔ ابھی ہم نے فتح 1 فتح 2 چلائے تھے، اب باقی ہمارے میزائل جو ہیں وہ ابھی پیچھے پڑے ہیں کہ انہوں نے مجبور کر دیا ہے کہ وہ اپنے بھارت سے اپنے اثاثے چھپانا شروع کر دیں۔ تو پاکستان نے بغیر جنگ لڑے بھارت سے ایک اور جنگ جو ہے وہ جناب جیت لی ہے۔ بھارت اس وقت شمال کے اندر چائنا کے ساتھ، مغرب میں پاکستان سے، وہ دونوں طرف سے ایک اسٹریٹجک دباؤ کے اندر ہے۔ ادھر سے بنگلہ دیش والے سائڈ پر بھی دباؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے، جب سے بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان جو قربتیں ہیں، جو ڈیفنس کوآپریشن ہے وہ مزید بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ تو اس دباؤ کے نتیجے میں بھارت زیر زمین دفاعی ڈھانچہ بنانے کے اندر جو ہے وہ مجبور ہو چکا ہے۔ اب یہ انڈیا کی خبر، تو دوسری جانب فیلڈ مارشل کی جانب سے بھی ایک جنگی حکم جو ہے وہ جناب دیا جاتا ہے۔ آج کی سب سے ٹاپ بریکنگ یہ ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل عاصم منیر جو ہیں، انہوں نے ایک قومی علماء مشائخ کانفرنس سے جو ہے وہ خطاب کیا، جس میں ملک بھر کے جو ہے وہ نامور علماء کے وزیر اعظم شہباز شریف بھی وہاں پر پہنچے، اور وہاں پر فیلڈ مارشل صاحب نے ایک خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست طیبہ اور ریاست پاکستان کا تعلق تاریخی اور روحانی ہے، جس قوم نے علم چھوڑا وہاں انتشار نے جگہ لی ہے۔ اب یہ مظاہر کس کی جانب اشارہ کر رہے ہیں یہ وہ خود بتا سکتے ہیں۔ عزت اور قوت محنت اور علم سے ملتی ہے، تقسیم سے نہیں۔ دہشت گردی بھارت کا وتیرہ ہے، ہم دشمن کو للکار کر مارتے ہیں۔ یہ ایک مرتبہ پھر سے بھارت کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آپ کا وتیرہ دہشت گردی ہے، ہم آپ کو اب کی بار للکار کر ماریں گے، ہم بتا کر، ہم یہ نہیں کرتے ہم اپنے بنکرز کے اندر چیزوں کو چھپا لیں گے، ہم اعلان ماریں گے، ہم آپ کو بتا کر ماریں گے۔ اور اسلامی ریاست میں جہاد کا اعلان صرف ریاست کا حق ہے، مار کے حق میں اللہ کی نصرت شامل رہی۔ علماء قوم کو متحد رکھیں اور نظر میں وسعت پیدا کریں۔ یہ آج فیلڈ مارشل کی جانب سے جو ہے وہ ایک تقریر کی جاتی ہے، اور بھارت کو اس بار پھر سے دو ٹوک پیغام دیا گیا ہے کہ جناب اب کی بار ہم آپ کو للکار کر ماریں گے، آپ کا ایک ایک انچ پاکستان کے نشانے کے اوپر ہے، اور جس کی وجہ سے بھارت اپنے تمام ملٹری ڈیٹرنس اور اپنے احساسوں کو اب چھپانے پر مجبور ہو چکا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس سلسلے میں لازمی حل رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔